अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सामीन अल्लाह के फजल करम से खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें, सबकी मुश्किलों को आसान फरमाए, सबकी हाजात ज़रूरियात को पूरा फरमाए, आमीन। इसी दुआ के साथ हम अपना सबक शुरू करते हैं जी सूरत वाक़िया का। और सूरत वाक़िया जो है ये लाजमी पढ़नी चाहिए, इसकी बहुत फजीलत है। तो ये रोज़ी में बरकत के लिए भी हैं, और जो घर है, जिस घर में जो है रोज़ी नहीं है, यानी कि रोज़ी की तंगी है, तो वो सूरत वाक़िया रोज़ पढ़ा करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बरकत देंगे। तो वो सब शुरू करते हैं हम आयत नंबर 31। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव ज़बर वा, मीम ज़बर, अलिफ मद मा, हमज़ा दो ज़ेर मीम इम, हमज़ा दो ज़ेर को मीम से मिलाएंगे, मीम मुशद्दद है, ठीक है। वमा इम, मीम के ऊपर भी जो ज़बर है उसको सीन से मिलाएंगे, सीन के ऊपर जज़म है, मीम ज़बर सीन मस, काफ पेश वाओ कू, बा दो ज़ेर बिन, वमा इन मस्कूबिन, वमा इन वमा इम मस्कूब। वक़फ़ करेंगे तो वमा इम मस्कूब। अगली आयत पढ़ते हैं, आयत नंबर 32। वाव ज़बर वा, फ़ा अलिफ ज़बर फ़ा, काफ ज़ेर की, काफ बारीक है, हा ज़बर हा, ता दो ज़ेर तिन, वफ़ा की हा तिन, काफ ज़बर का, सा ज़ेरिया सी, रा ज़बर रा, ता दो ज़ेर तिन, कसी रा तिन। तो यहाँ हम वक़फ़ करेंगे, आयत मुकम्मल हो रही है तो कसी रा, ये ता ख़त्म हो जाएगी, तो यहाँ पे हा में बदल जाएगी ता। तो किस तरह पढ़नी है पूरी आयत? वफ़ाकिहतिन कसीरा। आयत नंबर 32 पढ़ते हैं। ला, मीम ज़बर क़ाफ मक़, क़ाफ मोटा करके पढ़ना है, त्वा पेश वाओ तू, त्वा को वाओ से मिलाएंगे, ऐन ज़बर आ, ता दो ज़ेर वाओ त्यूं, ला मक़तूआतियूं, वाओ ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वाला, मीम ज़बर मीम मम, नून पेश वाओ नू, ऐन ज़बर आ, ता दो ज़ेर तिन, ममनूआतिन, ठीक है। मीम को मीम से मिलाएंगे, फिर नून को वाव से मिलाएंगे, ममनूआतिन, ठीक है। ला मक़तूआतियूं वला ममनूआतिन। तो मुकम्मल आयत किस तरह पढ़ेंगे? ला मक़तूआतियूं वला ममनूआ। आयत नंबर 24 पढ़ते हैं। वाव ज़बर वा, फा पेश फू, रा पेश रू, रा को मोटा करके पढ़ेंगे, शीन के नीचे जो दो ज़ेर हैं उनको मीम से मिलाएंगे, शीन दो ज़ेर मीम शिम, व फुरू शिम, मीम ज़बर रा मर, मीम को रा से मिलाएंगे, फिर फ़ा के ऊपर जो पेश है वाव से मिलाएंगे, फ़ा पेश वाव फू, ऐन ज़बर आ, ता दो ज़ेर तिन, मरफूआतिन, ठीक है। तो फिर वक़फ़ करेंगे तो ता हाँ में बदल जाएगी। तो मुकम्मल आयत पढ़ते हैं। व फुरूशिम मरफूआ, फुरूशिम मरफूआ, ठीक है। व फुरूशिम मरफूआ, इस तरह पढ़ेंगे। अगली आयत पढ़ते हैं। हमज़ा ज़ेर नून इन, नून ज़बर अलिफ मद न, इन,
تو یہاں نون میں بھی غنہ کرنا ہے ہم نے، نون کیونکہ اوپر اس کے اوپر جو ہے تشدید ہے، اور حمزہ کو الف کے اوپر یہ جو ہے مد ہے، اس کو 4 الف کے برابر کھینچ کے بھی پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ حمزہ زبر نون ان، حمزہ کو نون سے ملائیں گے، شین زبر حمزہ شا، یہاں جو ہے یہ حمزہ ساکن ہے تو اس کو جھٹکے سے پڑھیں گے، نون کھڑی زبر نا، ہا پیش ہو، انشا نا ہو، ہا پیش نون ہن، نون کے اوپر تشدید ہے غنہ کریں گے، ہا پیش نون ہن، نون زبر نا، انشا نا ہن، حمزہ زیر نون ان، شین زبر الف مد شا، انشا، حمزہ 2 زبر ان، انشاء ان۔ تو مکمل آیت پڑھتے ہیں، اِنَّا أَنشَأْنَاهُنَّ انشاء۔ تو یہاں حمزہ کے اوپر 2 زبر جو ہیں وہ 1 زبر رہ جائے گی، ٹھیک ہے۔ دوبارہ پڑھتے ہیں، اِنَّا أَنشَأْنَاهُنَّ انشاء۔ آیت نمبر پڑھتے ہیں آگے 36، فا زبر فا، جیم زبر جا، فاجا، عین زبر لام ال، فاجا ال، نون کھڑ زبر نا، فاجا علنا، ہا پیش نون ہن، نون زبر نا، فاجا علناہن، فاجا علناہن، ہم زبر با اب، کاف الف زبر کا، را 2 زبر رن، اب کارن، تو وقف کریں گے تو 1 زبر رہ جائے گی، اب کارا پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا۔ آیت نمبر 37 پڑھتے ہیں، عین پیش او، را پیش رو، با 2 زبر بن، عروبن، حمزہ زبر تا ات، حمزہ کو تا سے ملائیں گے، را الف زبر را، با 2 زبر بن، ات رابن، تو مکمل کس طرح پڑھیں گے، عروبن اترابا، لام زیر لی، حمزہ زبر صاد اس، لی اس، ہا کھڑ زبر ہا، با زیر لام بل، لی اس ہا بل، یا زبر یا، میم زیر یا می، نون زیر نی، لی اس ہا بل یمینی، ٹھیک ہے۔ تو وقف کریں گے تو کیا بن جائے گی، لی اصحاب الیمین، نون ساکن ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو آگے سا پیش سو، سا پیش لم، سل، لام زبر لا، تا 2 پیش میم، تم، سلتم، میم زیر می، نون زبر لام نل، نون کو لام سے ملائیں گے، حمزہ کو واو سے، نون زبر واو او، واو زبر وا، اووا، لام زیر یا لی، نون زبر نا، اولین، تو وقف کریں گے تو کیا ہو جائے گا ادھر، اولین، سلتم من الاولین، ٹھیک ہے، سلتم من الاولین۔ تو آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے، انشاءاللہ اگلا سبق ہم کل پڑھیں گے۔